अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। बेटा हम सूरतुल मुमताहिना पढ़ रहे हैं। सूरतुल मुमताहिना के 2 रुकू थे, एक रुकू हमने पढ़ लिया है। आज हम दूसरे रुकू के क्वेश्चन आंसर करेंगे पेज नंबर 48 पे। दूसरा रुकू आयत नंबर 7 to 13 तक है। इसके आज हम क्वेश्चन आंसर करते हैं, तो निकालिए पेज नंबर 48। अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, इन आयात की रोशनी में बताइए अल्लाह ताला ने किस तरह के कफ़ार के साथ अदलो एहसान की इजाज़त दी है। यानी जो कफ़ार जिनके साथ आपके ताल्लुकात हैं, तो किस तरह के कफ़ार के साथ अदलो एहसान कर सकते हैं। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। अल्लाह ताला ने ऐसे कफ़ार के साथ अदलो एहसान की इजाज़त दी है जो मुसलमानों से दीन के बारे में जंग ना करें। ला यन्हाकुमुल्लाहु अनिल्लज़ीना लम युकातिलूकुम फिद्दीनी लम युकातिलूकुम, जो तुमसे जंग ना करें फिद्दीनी, दीन के बारे में। और दूसरा क्या है, वलम युखरिजूकुम मिन दियारिकुम, और ना ही तुम्हें तुम्हारे घरों से निकालें। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि किन लोगों से, किन कफार से आप अदलो इंसाफ कर सकते हैं। तो ऐसे कफार जो मुसलमानों से दीन के बारे में जंग ना करें और ना ही उन्हें घरों से निकालें, यानी उनको घरों इतना उन पर जुल्म सितम करें या उनको इस तरह से तंग करें कि वो अपने घर छोड़कर चले जाएं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अंतबर्रूहुम, तुम उनसे अच्छा बर्ताव करो, व तुक्सितु अलैहिम, तो उनसे इंसाफ का बर्ताव करो। जो कफार मुसलमानों को तकलीफ ना दें, उन कुफार के साथ अल्लाह ताला ने अदलो एहसान की इजाजत दी है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 है, अल्लाह ने हिजरत करके आने वाली मोमिन औरतों के बारे में अहले ईमान को क्या तलकीन की है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। अल्लाह ने हिजरत करके आने वाली मोमिन औरतों के बारे में तलकीन की है। ये वो खवातीन हैं, पहले मैं आपको थोड़ी सी डिटेल दे दूं। ये वो खवातीन हैं जो हिजरत करके आई, यानी उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया लेकिन उनके खामदों ने इस्लाम कबूल ना किया और मजबूरन इनको हिजरत करके आना पड़ा। जब उनके, क्योंकि उनके खामद कफार थे और वो इस्लाम नहीं लाना चाहते थे, लिहाजा ये हिजरत करके वाप आ गई मुसलमानों के पास। तो उनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उनके साथ अच्छा बर्ताव करना है। किस तरह का बर्ताव करना है, आगे देखते हैं। तो ऐसी औरतों के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है, ए अहले ईमान, जब तुम्हारे पास मोमिन औरतें हिजरत कर लें, तो उनकी हिजरत करके आए तो उनकी आजमाइश कर लो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, मोमिनो, इज़ा जाअकुमुल मोमिनातु, जब तुम्हारे पास मोमिन औरतें मुहाजिरातिन हिजरत करके आए, फमताहिनुहुन्ना, तो तुम उनकी आजमाइश कर लो, यानी पहले कंफर्म करो कि वो वाकया ही इस्लाम कबूल करके हिजरत करके आप लोगों के पास आई हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो किसी साजिश के तहत आप लोगों के पास आई हों। यानी उनकी अच्छी तरह से आजमाइश कर लो, और अगर तुम्हें कंफर्म हो जाए कि ये मुसलमान वाकया ही मुसलमान हो चुकी हैं और अपने दीन को बचाने के लिए हिजरत करके आई हैं, क्योंकि अल्लाह उनके ईमान को खूब जानता है, और अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि वो मोमिन है तो फिर क्या करना है, फ़इन अलिमतुमुहुन्ना, सो अगर तुम्हें मालूम हो जाए मोमिनातिन के वो मोमिन है, फला तरजिऊहुन्ना इलल कुफ़ार, तो उनको कुफार के पास मत भेजो। यानी अगर पता चल जाए कि ये वाकया ही अल्लाह के दीन की खातिर हिजरत करके आई हैं और उनके खानदान वाले इस्लाम कबूल नहीं कर रहे, तो फिर आप उनको कफार के पास नहीं भेजना, बल्कि क्या करना है, ये खवातीन अब उन कफार के लिए हलाल नहीं है, लिहाजा आपने इनको उनके पास नहीं भेजना। लाहुन्ना हिल्लुल्लाहुम, ना ये उनको हलाल है, वला हम यहिल्लून लहुन्ना, और ना वो इनको जायज, यानी ना ये औरतें उन और मर्दों के लिए हलाल हैं और ना ही उनके लिए जायज है, वो मर्द उनके लिए जायज नहीं है, यानी ये अब उनके निकाह में नहीं रह सकते। तो फिर वह आतूहुम मा अनफकू,
تو جو انہوں نے ان عورتوں پر خرچ کیا ہے، یعنی جو انہوں نے ان کو مہر دیا ہے وہ ان کو دے دو، ان کو دے کر ان عورتوں کو اپنے پاس رکھو۔ اور ولا جناح علیکم، اور تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، ان تنکحوہن اذا آتیتموہن اجورہن، کہ ان عورتوں کو مہر دے کر ان سے نکاح کر لو، یعنی ان عورتوں کے حق مہر ادا کر کے تم ان سے نکاح کر سکتے ہو، یعنی ان عورتوں کو دوبارہ ان کفار کے پاس نہیں بھیجنا، انہوں نے جو ان کو حق مہر دیا ہے ان کو دے کر ان کے نکاح سے ان کو آزاد کرواؤ، اور پھر ان عورتوں سے تم ان کو حق مہر دے کر نکاح کر سکتے ہو۔ یہ ہے ہمارا سیکنڈ کوسچن۔ اب دیکھتے ہیں کوسچن نمبر 3۔ کوسچن نمبر 3 ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مومن عورتوں سے کن باتوں پر بیعت لینے کے لیے کہا گیا ہے؟ یعنی جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں تو کن باتوں پر ان سے بیعت لینی ہے؟ تو آئیے اس کا آنسر دیکھتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مومن عورتوں سے مدرجہ ذیل باتوں پر بیعت لینے کے لیے کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورۃ ممتحنہ میں فرما رہے ہیں، یا ایہا النبی، اے پیغمبر، اذا جاءک المؤمنات، جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں، یباینک، اس بات پر بیعت کرنے کے لیے، تو کن باتوں پر بیعت کرنی ہے؟ نمبر 1 کیا ہے؟ اللہ یشرکنا باللہ شیئن، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کریں گی۔ سب سے پہلے کیا ہے؟ صرف اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا۔ نمبر 2 ولا یسرکنا، اور چوری نہیں کریں گی۔ نمبر 3 ولا یزنینا، اور بدکاری نہیں کریں گی۔ نمبر 4 ولا یقتلنا اولادہن، اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی۔ زمانہ جاہلیت میں غربت کے ڈر سے بیٹیوں کو قتل کر دیا جاتا تھا، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان سے عہد لیں کہ اس بات پر بیعت کریں کہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی۔ آگے ہے ولا یاتینا ببہتان یفترینہ بین ایدیہن و ارجلہن، اپنے ہاتھ پاؤں میں کوئی بہتان باندھ کر نہیں لائیں گی، یعنی کسی کے پاس جا کر یا کہیں سے کسی سے باتوں میں یا کسی طرح سے بھی کسی دوسرے پر بہتان نہیں باندھیں گی۔ سخت گناہ ہے کسی پر بہتان لگانا، لہٰذا یہ کہیں جا کر یا کوئی ان کے پاس اگر آتا ہے تو کسی طرح سے بھی کسی پر بہتان نہیں لگائیں گی۔ اور آگے ہے نمبر 6 ولا یاسینک فی معروف، اور نیک کاموں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی نہیں کریں گی۔ جب یہ خواتین ان باتوں پر ایگری ہو جاتی ہیں تو فواہیہن، تو آپ ان سے بیعت لے لیں، واستغفر لہن، اور ان کے لیے استغفار کی دعا کریں۔ ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ یہ تھے ہمارے سورۃ ممتحنہ کے آخری 3 کوسچن۔ الحمدللہ ہماری سورۃ ممتحنہ بھی ختم ہو گئی ہے، 10th کلاس ہمارا قرآن پاک کا پورشن سارا مکمل ہو گیا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم احادیث شروع کریں گے، تو تب تک کے لیے اجازت ہے، اللہ حافظ۔